बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी अप्रैल 2025 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। मंथली प्रेडिक्शंस का अहवाल बयान करने से पहले हम आपसे ये रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें। वीडियोस को लाइक एंड शेयर भी करते रहें और अपनी मोहब्बत का एहसास अपने कमेंट्स की शक्ल में हम तक ज़रूर पहुँचाते रहें, वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा कीमती है। नाज़रीन, इन सारी प्रेडिक्शंस के अहवाल से पहले एक और बात मैं करना चाहता हूँ कि हमसे ये पूछा जाता है कि ये प्रेडिक्शंस सन साइन के हवाले से होती हैं या मून साइन के हवाले से। तो वैसे तो मैं बारहा अर्ज़ कर चुका हूँ, लेकिन मैं दोबारा अर्ज़ करता हूँ कि ये वीडियोस या ये प्रेडिक्शंस निकालने से पहले दोनों एस्पेक्ट सन साइन और मून साइन दोनों को मुकम्मल तौर पर कंसिडर किया जाता है। उनकी चीज़ों को देखने के बाद ये सारी प्रेडिक्शंस जो हैं वो फाइनल की जाती हैं। क्योंकि ये प्रेडिक्शंस मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे होती हैं, तो ये ज़्यादातर लोगों के लिए एज इट इज़ जो है वो असर अंदाज होती है। अगर आप इसको सन साइन के हवाले से देखें तब भी ये आपके लिए बेनिफिशियल है, और अगर आप इसको मून साइन के हवाले से देखें तब भी ये आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी। बात करते हैं निज़ाम बरूज के 12वें और आखिरी स्टार पाइसेस की। पाइसेस का रूलर प्लैनेट जुपिटर इस वक्त बहुत अच्छी कंडीशन में है। जुपिटर जो है वो चूँकि इस वक्त इंतहाई पावरफुल है, और जो है इस वक्त नौरोज़ के बाद जुपिटर बहुत ही मजबूत हो गया, तो इस वक्त इनके लिए बहुत अच्छा टाइम आ सकता है। लेकिन इसके बावजूद ये महीना ऊंच नीच उतार चढ़ाव का महीना होगा। हाँ, इनके अंदर रूहानियत बहुत शानदार है, इनका अल्लाह के साथ कांटेक्ट बड़ा मजबूत है, इनका सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इनका राब्ता बड़ा मजबूत है, तो जो इनको इंतहाई शानदार स्पार्क देगा अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने का। अगर ये पॉजिटिव रहेंगे, अल्लाह और उसके रसूल सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़े रहेंगे, अपने अंदर की आवाज़ सुनेंगे, लोगों के कहने पर अपने प्लान्स नहीं बदलेंगे, तो इंतहाई कामयाब है। वरना इस वक्त इस महीने में सन, मर्करी, सैटर्न और वीनस, ये 4 प्लैनेट ऐसे हैं जो इनके ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट डालते हैं। मैंने इसीलिए अर्ज़ किया कि अगर अल्लाह से जुड़े रहेंगे तो चीज़ें बहुत अच्छी होंगी। इस महीने खुशियाँ, चैलेंजेस दोनों साथ साथ हैं। सेहत के हवाले से थोड़ा उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ सकता है, और ऐसी सूरत में शादीशुदा ज़िंदगी में कोई लॉन्ग टर्म या कोई मुस्तकिल तनाज़ा भी पैदा हो सकता है। बहुत एहतियात कीजिए। मोहब्बत के मामलात में ये महीना इंतहाई कमज़ोर है। लव मैरिजेस प्लान करने से गुरेज कर लें तो बेहतर है। अरेंज मैरिजेस में भी थोड़ी एहतियात कीजिएगा। नए मंसूबे शुरू करने के लिए हालात बहुत साजगार हैं। बिजनेस के वालों से कारोबार में आपको हिमायत मिलेगी। कारोबार की तरफ इस वक्त पूरा ध्यान लगा दें, क्योंकि कारोबार बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता हुआ नजर आ रहा है। इस महीना एक कारोबार जो है वो बड़ा सॉलिड, बहुत फ़ायदेमंद और बहुत अच्छी बेनिफिशियल किस्म की पोजीशन आप बना सकते हैं। सिर्फ मेहनत कीजिए, लगन के साथ आगे बढ़िए, चीज़ें बहुत अच्छी हैं। माली हवालों से ये महीना काफ़ी बेहतर रहने के जो है वो चांसेस हैं। ये महीना बड़ी ही कोई खुशगवार तब्दीली आपको जो है वो दे सकता है। इसमें चीज़ें बड़ी अच्छी हो सकती हैं। इसमें स्टूडेंट्स को चैलेंजेस का सामना जो है वो हो सकता है, इसलिए एहतियात कीजिएगा। ख़ानदानी ज़िंदगी में अमन और सुकून रहेगा। ओवरऑल चीज़ें अच्छी हैं। कैरियर की बात कर लें तो कैरियर के हवाले से, बिज़नेस के हवाले से, नौकरी के हवाले से ओवरऑल ये महीना पॉजिटिव है। इस वक्त अपने काम की तरफ ध्यान दें, अपनी चीज़ों की तरफ ध्यान दें, जज्बाती ना हों, जल्दबाजियत में जो है वो फैसले ना करें, तो मुलाजमत पेशा अफराद के लिए भी बड़ा पॉजिटिव रिजल्ट होंगे, और कारोबारी लोगों के लिए भी बहुत अच्छे। काम के दौरान आपके रवैये में कुछ जारहियत पैदा हो सकती है। उसकी वजह है वर्कलोड का ज़्यादा होना, थकन हो सकती है, तनाव हो सकता है, उसको अपने ऊपर हावी मत होने दें। मुलाजमत में तरक्की और तब्दीली के इम्कानात मौजूद हैं। इस वक्त अपनी टीम को अपने साथ जो है वो सिंक्रोनाइज करके आगे बढ़ें। जितना आपकी टीम आपको सपोर्ट करेगी उतना ज़्यादा आप फ़ायदा और मुनाफा कमा सकते हैं। कारोबारी साख और आमदन दोनों में इजाफा हो रहा है। तजर्बाकार लोग, आपकी फील्ड के तजर्बाकार लोग आपकी पोजीशन को बेहतर करने में आपके मददगार साबित होंगे। आपके कारोबार में जो कामयाब लोग हैं वो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हुए नज़र आ रहे हैं। इस वक्त जो है वो कारोबार में नई इनोवेशंस, नई ऑप्शंस, नई जो है वो गेटवेज खोलने का वक्त है। अपने ही मौजूदा कारोबार में कुछ नए एवेन्यूज़ की तरफ जाएं, वो आपको बहुत कामयाबी की तरफ लेके जाएंगे। नई हिकमत अमली बनाते जाएं, तरक्की के ऊपर चलते जाएं, आगे बढ़ते जाएं, कामयाबी मिलती जाएगी। फाइनेंसिस की बात कर लें तो फाइनेंसिस के हवालों से भी ये महीना बहुत बेहतर है। मार्स की पोजीशन आमदनी में वाज़े इजाफा लेके आ रही है। ज़मीन, जायदाद, नई गाड़ी सब कुछ बनता हुआ नजर आ रहा है। सितारों की पोजीशन किसी बड़ी आमदन का रास्ता हमवार करने जा रही है, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी। जुपिटर की पोजीशन भी मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम या डुअल सोर्स ऑफ इनकम की तरफ इशारा कर रही है, यानी एक से ज़्यादा जगह से आपको जो है वो पैसे आने की जो है वो चीज़ें शुरू हो जाएंगी।
مستقل آمدنی کا ایک ذریعہ مزید بنتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور اگر اس پہ تھوڑی سی آپ جو ہے وہ دھیان کریں تو آپ اس کو کامیاب ہو جائیں گے، اس کو جو ہے وہ نکالنے میں۔ غیر متوقع دولت، مالی انعامات، ان کا بہت زیادہ جو ہے وہ اشارہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ کسی جائیداد میں اگر آپ کی کوئی قانونی معاملات ہیں، کوئی ایسا کوئی معاملہ ہے تو آپ وہ کیس جیت جائیں گے۔ قانونی معاملات بھی آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں، قانونی معاملات میں کامیابی بھی مل رہی ہے، مالی حالات بھی بہتر ہو رہے ہیں، بزنس بھی بہتر ہو رہا ہے، نوکری میں بھی چیزیں بہتر ہو رہی ہیں۔ اس لیے اپنے آپ کو پازیٹیو رکھیں، پازیٹیوٹی ہی آپ کی کامیابی کی چابی ہے۔ لو میرجز اور پرسنل ریلیشنز کی بات کر لیں تو لو میرجز پرسنل ریلیشن میں انتہائی اتار چڑھاؤ کا وقت ہے۔ محبت میں ایگوئسٹک مسائل آ سکتے ہیں، جھگڑے ہو سکتے ہیں، شادیاں طے کرنے میں رکاوٹیں آ سکتی ہیں، نیگیٹو ریلیشنز کی وجہ سے بہت تناؤ آ سکتا ہے، اور ایسی صورت میں جھگڑے جو ہے نا وہ طویل تنازعات میں بدلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ معمولی باتوں پہ جھگڑا جو ہے اس میں کافی جو ہے نا وہ آپ سمجھ لیں کہ کوئی نیگیٹیوٹی، یا اگر اس کا پراپر لفظ یوز کریں تو کوئی جہالت کے چانسز ہیں، کوئی انسان جان بوجھ کے اپنے حالات خراب کر لے، تو اس لیے بہت احتیاط ہے۔ اس وقت آپ کے دوستوں کا تعاون، آپ کی فیملی کا تعاون آپ کے لیے سپورٹ ضرور کرے گا۔ شادی شدہ لوگوں کے لیے یہ مہینہ تھوڑا مشکل ہوگا کیونکہ نیگیٹو ریلیشنز کی وجہ سے چیزیں خراب ہو رہی ہیں، کچھ مسائل سامنے آ سکتے ہیں جو اختلافات کا سبب بنیں گے۔ یہ مسائل سیکنڈ ہاف میں بڑی تیزی سے حل ہوں گے، لیکن فرسٹ ہاف جو ہے وہ اس میں بہت اتار چڑھاؤ ہو سکتے ہیں۔ اختلافات کو ہوا دینے کی بجائے اختلافات کو ختم کرنے کی کوشش کیجیے گا۔ سیکنڈ ہاف میں جب معاملات بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے تو ازدواجی زندگی میں پیار اور محبت بھی بڑھے گا، لیکن اس وقت اسپاؤس کی ہیلتھ کا بہت زیادہ دھیان کریں۔ فیملی اور فرینڈس کی بات کر لیں تو خاندانی زندگی میں چھوٹی موٹی تبدیلیاں ضرور ہو سکتی ہیں اور وہ پازیٹیو زیادہ ہوں گی۔ خاندان میں زمین اور جائیداد سے کوئی فائدہ ہونے کے امکان ہے۔ آپ کا جو ہے نا وہ سوشل سیکٹر میں کوئی گڈ ول بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے، یعنی آپ کا سماجی مقام بہت بہتر ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، معاشرے میں آپ کی عزت اور وقار میں اضافہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اس وقت پلانیٹری پوزیشن ایسی ہے جو آپ کی خاندان کی عزت اور وقار میں، آپ کی نیک نامی میں جو ہے وہ آپ کی گڈ ول میں بہت اضافہ کر رہی ہے۔ تو ایسی صورت میں اپنے آپ کو مضبوط رکھیں، غصہ، جذباتیت، جلد بازی کی وجہ سے اپنے بنے ہوئے معاملات کو خراب مت کریں۔ یہ مہینہ خاندانی حوالوں سے بڑی خوشی لا رہا ہے، یعنی آپ کے جو ہے نا وہ ارد گرد کے لوگ، بہن بھائی وغیرہ، کوئی اچھا، یعنی وہ لوگ جو ایک خاندان مل کے یا کسی خاندان کا کوئی ایک کام ان کی پہچان ہے تو وہ ان کے لیے بہت اچھا ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، چیزیں بہت اچھی ہوں گی۔ اوور آل بہت حوالوں سے یہ مہینہ بہت اچھا ہے، صرف محبت کے حوالوں سے تھوڑا احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ ہیلتھ کی بات کر لیں تو ہیلتھ میں بھی جو ہے نا کافی تبدیلیاں ہیں۔ اس وقت آپ کی امیونٹی کی وجہ سے باڈی میں کیلشیم وائٹامن کے امبیلنسز کی وجہ سے دباؤ آ سکتا ہے، ڈائٹ بہت اچھی رکھیے۔ ایسی صورت میں چھوٹا موٹا کو بخار، کیلشیم کی امبیلنس کی وجہ سے، ڈی کیلسیفیکیشن کی وجہ سے جوڑوں کا درد، جسم میں درد، سر درد وغیرہ کے چانسز ہیں۔ فالس فٹیگ یعنی کام نہ بھی کریں تو تھکن کا احساس ہو سکتا ہے۔ ایسی صورت میں سکن سینسٹیوٹی ہو سکتی ہے، چیسٹ کنجیشن ہو سکتی ہے، سینے سے ریلیٹڈ جو ہے وہ مسائل ہو سکتے ہیں۔ یعنی اوور آل ہیلتھ کو بہرحال آپ کو ویٹیج دینی پڑے گی، اپنی ہیلتھ کا بہت دھیان کرنا پڑے گا۔ اس وقت اگر آپ نے احتیاط نہ کی تو پھر پیسہ جو آپ کمایا ہوگا آپ نے وہ ہیلتھ پہ خرچ ہوگا، اس لیے بہت احتیاط کریں۔ ڈائٹری ہیبٹس کو بہت اچھا رکھیں، نیچرل ڈائٹ کی طرف جائیں، فریش فروٹ، فریش سیلڈ، لیکوڈ انٹیک بڑھائیں۔ سیکنڈ ہاف میں ہیلتھ بہت اچھی ہو رہی ہے، سیکنڈ ہاف میں آپ کی ہیلتھ کے معاملات بھی بہتر ہو جائیں گے، آپ کی چیزیں بھی بہتر ہو جائیں گی، آپ کے معاملات بھی بہتر ہو جائیں گے۔ سیکنڈ ہاف آپ کے لیے ہیلتھ کے حوالوں سے بھی بہت بہتر ہے، محبت کے حوالوں سے بھی بہت بہتر ہے، لیکن میں بار بار عرض کر رہا ہوں کہ یہ مہینہ محبت کے حوالوں سے بہت زیادہ احتیاط کا طلبگار ہے۔ لکی نمبرز کا ذکر کر لیں تو لکی نمبر اس مہینے میں 6 ہے۔ لکی جیم کا ذکر کر لیں تو ایکوا مرین ان کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو ہے۔ صدقہ اس مہینے میں خاص طور کے اوپر ان کے لیے اسکائی بلو یا لائٹ بلو کلر کے جو شیڈز ہیں ان کا کپڑا ان کے لیے بہت زیادہ صدقے کے طور پر دینا فائدہ مند ہوگا، اور ہری سبزیوں کا صدقہ، ہری سبزیاں، پتے والی سبزیاں، وہ صدقے کے طور پر کسی کو دے دیں، آپ کے لیے بہت فائدہ ہو جائے گا۔ لکی ڈے کی بات کر لیں تو لکی ڈے ان کے لیے پیر کا دن بہت زیادہ سپورٹیو ہے، اور لکی کلرز کی بات کر لیں تو ان کے لیے پنک یا جو ہے وہ روز وائٹ کلر کے جو شیڈز ہیں وہ بہت زیادہ سپورٹیو ہیں ان کے لیے، اپنے پہناوے میں وہ رکھیں۔ سورہ علم نشرہ کی تلاوت ان کے لیے بہت ہی زیادہ فائدہ دے گی، سورہ علم نشرہ کی تلاوت جو ہے وہ ضرور کریں اور اپنے آپ کو اللہ کے قریب رکھیں۔ میں بار بار عرض کر رہا ہوں کہ جتنا آپ اللہ کے قریب رہیں گے اتنا زیادہ آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ ناظرین، جو سب سے زیادہ ضروری چیز ہے جو اس
तमाम महीने में, आपकी ज़िंदगी में, आपकी लाइफ में हर जगह पे आपको कामयाबी दे सकती है, वो सरकार ख़त्मी मर्तबत सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके अहले बैत की बारगाह में दरूद पाक का नजराना पेश करना है। जितनी मोहब्बत, अकीदत, प्यार और खुलूस के साथ सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दरूद पाक का नजराना पेश कर सकते हैं वो ज़रूर करें। अल्लाह पे यकीन रखें, अल्लाह आपके ऊपर हमेशा करम नवाजी करता रहा है और आगे भी करम नवाजी करेगा। नाज़रीन, ये प्रेडिक्शंस जैसे मैंने अर्ज़ किया कि मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे होती हैं। मोस्ट ऑफ की बुनियाद का मतलब है ज़्यादातर लोगों के लिए यही प्रेडिक्शंस एज इट इज़ असरअंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर पार्शली असरअंदाज होती हैं। तो फिर उसके लिए हम आपको इनकरेज करते हैं कि अगर आप पर्सनल जायचे की तरफ आना चाहें तो इसी नंबर के ऊपर हमसे रब्ता कर लें, हम यकीनन आपको बेटर करेंगे। जो लोग इस चैनल के ऊपर नए तशरीफ लाए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को लाजमी पुश कर दें। हमारी दुआएं आपके साथ हैं। अल्लाह आपको ज़िंदगी दे, सेहत सलामती दे, हमेशा खुश रहें, मुस्कुराते रहें और अल्लाह की अमान में रहें। अल्लाह।